अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, कुछ दिनों बाद ये लश्कर तकरीत पहुंचा। अब्दुल्ला बिन मोतम ने तकरीत को मुहासरे में ले लिया। मौरखों ने लिखा है कि यह मुहासरा 40 दिन तक रहा। शहर के अंदर जो रोमी थे वो खालिद बिन वलीद और बाद में अबू उबैदा बिन जराह से बुरी तरह पिट कर भागे और यहाँ पहुँचे थे। उन पर मुसलमानों की दहशत का तारी होना कुदरती अमर था। उन्हें तवक्को ही नहीं थी कि यह शहर मुहासरे में आ जाएगा। वो खुशफहमी में मुब्तला रहे और इस वजह से उन्होंने शहर में न खुराक का ज़ख़ीरा किया न पानी का, न उन्होंने वो इंतज़ामात किए जो मासूर होकर ज़रूरी समझे जाते हैं। मुसलमानों ने इन 40 दिनों में दरवाजे तोड़ने और रात को कमंदे फेंक कर दीवार पर लगातार चढ़ने की कोशिशें की। मुसलमान अपनी इन कोशिशों में कामयाब न हो सके, लेकिन इन कोशिशों का शहर के अंदर एक नफसाती असर पड़ा। शहर के लोगों में बददिली पैदा होने लगी। रोमियों ने कुछ अपने आप को हौसला देने के लिए और कुछ लोगों का हौसला मजबूत करने के लिए 2-3 मरतबा बाहर निकलकर मुसलमानों पर हमला किया, लेकिन हर बार उन्हें कई लाशें और जख्मी पीछे छोड़कर भागना पड़ा। अब्दुल्ला बिन मोतम और उसके 2 ईसाई जासूसों ने एक मौज़ानुमा कारनामा कर दिखाया। वो इस तरह कि अब्दुल्ला बिन मोतम ने 2 होशियार किस्म के ईसाइयों को तैयार किया कि अब अगर रोमी बाहर आकर हमला करें तो ये दोनों ईसाई आगे बढ़कर इस तरह उनसे जा मिलें जैसे उधर से भागकर उनके पास चले गए हों। ये तो यूरोपीय मौरखों और मुबस्सिरों ने भी लिखा है कि उस दौर के अरबों में एक खसूसी जहानत थी जो किसी और कौम में कम ही पाई जाती थी। अब्दुल्ला बिन मोतम ने इस जहानत को बरूए कार लाकर यह स्कीम तैयार की थी। उसने इन दोनों ईसाइयों को यह बताया था कि वह शहर के अंदर जाकर यह जाहिर करें कि वो अपने ईसाई भाइयों के पास आ गए हैं और मुसलमानों के खिलाफ लड़ेंगे, लेकिन उन्हें अंदर जाकर ईसाई कबाइल के सरदारों से मिलना और उन्हें अपने सलार अब्दुल्ला बिन मोतम का यह पैगाम देना था कि वो मुसलमानों की मदद करें और रोमियों के साथ रहते हुए उनके खिलाफ हो जाएं। उन्हें माले गनीमत से वही हिस्सा दिया जाएगा जो मुसलमानों को दिया जाता है, और इसके अलावा शहर से जितने रोमी कैदी मिलेंगे और उनकी जितनी औरतों को लोंडियों और कनीजों के तौर पर पकड़ा जाएगा वो सब की सब ईसाइयों को दे दी जाएंगी। अब्दुल्ला बिन मोतम ने उन दोनों ईसाई जासूसों को जो पैगाम दिया था उसमें यह भी कहा था कि हम ये शहर आखिर ले ही लेंगे। अगर हमारी ये पेशकश कबूल नहीं की गई तो किसी एक भी ईसाई से कोई मुरवत नहीं की जाएगी और सबको गुलाम बनाकर मदीना भेज दिया जाएगा। अल्लाह ताला की मदद शामिल हो तो हालात खुद ही साजगार हो जाते हैं। 3-4 दिनों बाद रोमियों ने एक बार फिर बाहर आकर हमला किया। मुजाहिदीन ने हमला आवरों को घेरे में लेने और अकब में जाकर दरवाजे पर कब्जा करने की कोशिश की, लेकिन रोमी इतने मोहतात थे कि ज़्यादा आगे आते ही नहीं थे। मुजाहिदीन ने इन रोमियों की हालत बिगाड़ दी थी और वो रोमी बहुत सी लाशें और जख्मी बाहर छोड़कर वापस चले गए। दोनों जासूस भी उनके साथ शहर में दाखिल हो गए। उन दोनों ने बनु तुगलब, बनु अयाद और बनु नमर के सरदारों से खुफिया मुलाकातें की और उन्हें अब्दुल्ला बिन मोतम का पैगाम दिया। ये बड़े होशियार जासूस थे, दूसरों को अपने ज़ेर असर रखने की महारत रखते थे। उन्होंने सरदारों को बताया कि मुसलमानों के लश्कर में फारसियों के खिलाफ लड़कर उन्हें मुसलमानों ने इतनी दौलत दी है जो उनकी आने वाली नस्लों के लिए काफ़ी होगी। ऐसी बहुत सी बातें करके और कुछ सब्ज बाग दिखाकर उन सरदारों को राम कर लिया। एक तो इन जासूसों का कमाल था कि सरदारों ने अब्दुल्ला बिन मोतम की पेशकश कबूल कर ली। दूसरे वो ये भी देख रहे थे कि रोमी हौसला हार बैठे हैं और नुकसान भी उठा रहे हैं। और फिर शहर के लोग थे जो इस कदर तंग आ गए थे कि उन्होंने रोमियों को परेशान करना शुरू कर दिया था। यह मुहासरे का 40वां दिन था। एक रात किसी ईसाई ने देखा कि रोमियों ने दजला में कश्तियाँ इकट्ठी कर ली हैं और उनमें सामान लाद रहे हैं और अपने बीवी बच्चों को भी बिठा रहे हैं। साफ पता चल गया कि वो कश्तियों से दरिया पार करेंगे और इसी तरह वो चोरी छुपे भागेंगे। दोनों ईसाई जासूसों को पता चला तो दरिया की तरफ खुलने वाले दरवाजे से दोनों निकले। उनके लिए निकल आना कोई मुश्किल काम न था। उन्होंने निकलने का यह तरीका इख्तियार किया कि अंदर से कुछ सामान उठाया जो बाहर जाकर एक कश्ती में रखा। वहाँ तो एक हजूम था जो कश्तियों में सामान लाद रहा था। उन दोनों जासूसों ने कश्तियों में सामान रखा और रात की तारीकी से फ़ायदा उठाते हुए वहाँ से निकले और अपने सलार अब्दुल्ला बिन मोतम को इस सूरत हाल से आगाह किया, तुम दोनों एक बार फिर अंदर चले जाओ। अब्दुल्ला बिन मोतम ने उन जासूसों से कहा, अपने ईसाई सरदारों से कहो कि वो दरवाज़ों पर कब्जा कर लें और दरवाजे खोल दें। दोनों जासूस फिर दरिया के किनारे चले गए। वहाँ से अंदर जाना कोई मुश्किल काम न था। ईसाई सरदार खुद भी मुसलमानों की मदद करने पर उतर आए थे और उन्होंने अपने कबीलों को भी तैयार कर लिया था। ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी कि अंदर के ईसाइयों ने दरवाज़ा खोल दिया। अब्दुल्ला बिन मोतम ने यह किया कि अपना आधा लश्कर उन दरवाज़ों से शहर में दाखिल किया और आधे लश्कर को दरिया की तरफ भेज दिया। शहर में हड़बोहंग अफरा तफरी बपा हो गई। रोमियों को पसपाई का हुक्म मिल चुका था, इसलिए वो दरिया की तरफ खुलने वाले दरवाजे की तरफ भागने लगे।
वो मुतमईन थे कि कश्तियाँ तैयार हैं जो उन्हें दजला के पार ले जाएंगी। वो जब उस दरवाजे से निकल रहे थे तो उन्हें मालूम न था कि वो बड़ी तेजी से मौत के मुंह में जा रहे हैं। आगे मुजाहिदीन तलवार और बर्छियां लिए उनके इंतजार में तैयार खड़े थे। उन्होंने बाहर निकलने वाले रोमियों को काटना और बर्छियों से छलनी करना शुरू कर दिया। पीछे से उन ईसाइयों ने जो उनके अपने साथी थे उन्हें काटना शुरू कर दिया। रात भर मुसलमान और ईसाई रोमियों का कत्लेआम करते रहे। सुबह हुई तो शहर के अंदर और बाहर रोमियों की लाशों के सिवा कुछ नजर नहीं आता था। ईसाई सरदार अब्दुल्ला बिन मोतम से मिले। खुदा की कसम, अब्दुल्ला बिन मोतम ने उन सरदारों से कहा, मैं तुम्हें इससे ज्यादा दूंगा जो मैंने वादा किया था। इन कश्तियों में जितना मालो असबाब है सब उठा लो और अपने कबीलों में तकसीम कर दो। ये ख्याल रखना कि किसी की हक तलफी ना हो। शहर में जितने औरतें बच्चे रह गए हैं सब तुम्हारे हैं, लेकिन मैं तुम सब से इस्लामी रसूम की पाबंदी करूँगा। वो ये है कि किसी भी औरत के साथ ज्यादती ना हो और कोई बच्चा लावारिस मोहताज ना रह जाए। इन औरतों के साथ शादियाँ करो और इनके बच्चों को जिंदा रहने का पूरा हक दो। 3 मौरखों ने लिखा है कि जब अब्दुल्ला बिन मोतम के जासूसों ने ईसाई सरदारों से बात की थी तो उन तमाम ईसाइयों ने इस्लाम कबूल कर लिया था। किसी और मुस्तनद मौरख ने यह बात नहीं लिखी। ये काबिल यकीन भी नहीं लगता कि ईसाइयों ने इतनी जल्दी इस्लाम कबूल कर लिया हो। बहरहाल एक खतरा था जो उस तरफ से तैयार हो रहा था, वो वहीं ख़त्म हो गया। नाजरीन, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस हुक्म के पीछे कि फ़ारसियों के तहक्कुम में आगे ना बढ़ा जाए एक ऐसी दानिशमंदी थी जिसका सबको बाद में एहसास हुआ। अगर साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फ़ारसियों के तहक्कुम में पहाड़ों में चले जाते तो तकरीत के रोमियों ने जिस तरह ईसाई कबाइल को अपने साथ मिला लिया था, उसी तरह इराक के मफतूहा इलाकों के लोगों को अपने साथ मिलाकर इराक में बगावत फैला सकते थे। और फिर उन्होंने पहाड़ी इलाकों में फंसे हुए साद बिन अबी वक़ास के लश्कर पर अकब से हमला कर देना था। इसके फौरन बाद एक और ख़तरा आ गया। यह ख़तरा करकीसिया से सर उठा रहा था। यह शहर इराक और शाम की सरहद पर दरियाए फ़रात और छोटे से एक दरिया खाबूर के सिंगम पर वाक़ था। इसकी इतला भी साद बिन अबी वक़ास को कबल अज़ वक्त मिल गई। उन्होंने उसी वक्त तेज़ रफ्तार कासिद को मदीना भेजकर अमीरुल मोमिनीन का हुक्म लिया कि करकीसिया पर हमला कर दिया जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुक्म भेजा कि अमर बिन मालिक की क़ियादत में 5000 का लश्कर करकीसिया भेजा जाए। अमर बिन मालिक ने वहां जाकर थोड़ी सी मुज़ाहमत के बाद फतह कर लिया और इसके साथ ही हारिस बिन यजीद को 2-2,500 सवार देकर एक और छोटे से शहर की तरफ भेज दिया, क्योंकि वहां से भी इतला आई थी कि दुश्मन हमले की तैयारी कर रहा है। फिर इतला आई कि फ़ारस की फ़ौजें एक और शहर मासबदान में इकट्ठी हो रही हैं। वहां ज़रार बिन खत्ताब को भेजा गया। फ़ारस की फ़ौज शहर से बाहर आ गई और खुले मैदान में बड़ी खून रेज लड़ाई हुई, लेकिन ज़्यादातर खून रेजी फ़ारसियों की हुई। फ़ारसियों का जर्नेल भी मारा गया। वो ज़रार बिन खत्ताब के हाथों मारा गया था। जनूबी इलाकों में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उतबा बिन गज़वान को भेजा था। उनके साथ एक और सलार अरफा बिन हरसमा बरकी था। ये उबला को रवाना हुए। उबला एक मशहूर और बड़ी मसरूफ बंदरगाह थी। खलीज फ़ारस के रास्ते वहाँ चीन और हिंदुस्तान के तिजारती जहाज़ लंगर अंदाज होते थे। शहर में हिंदुस्तानी ताजरों की तादाद काफ़ी ज़्यादा थी। यही वो मकाम है जहाँ आजकल बसरा आबाद है। तारीखों से मालूम होता है कि फ़ारसियों ने यहाँ कुछ फ़ौज कम ही रखी थी और ज़्यादातर फ़ौज को कासिया के इलाकों में इस्तेमाल कर रहे थे। उतबा और अरफा ने उबला पर चढ़ाई की तो फ़ारसी दिफा में डट कर लड़े, लेकिन वहाँ चीन और हिंदुस्तान के ताजरों की तादाद खासी ज़्यादा थी। उन्होंने शहर से निकल जाने में ही आफियत समझी। वो शहर से हल्का फुल्का सामान लेकर निकले। दरवाज़ा खुलने की देर थी कि मुसलमान लश्कर शहर में दाखिल हो गया। उतबा बिन गज़वान ने उबला का मशहूर बड़ा और अमीर शहर ले लिया तो उसने भागती हुई फ़ारसी फ़ौज का ताक़ुब किया। फ़ारस की फ़ौज ने दरिया पार कर लिया। मुजाहिदीन ने फ़ारसियों को पुल तबाह करने की मोहलत नहीं दी और उनके ताक़ुब में दरिया पार किया और उनसे एक बड़ा कस्बा दस्ते मिसान ले लिया। इस कस्बे में एक फ़ारसी सरदार था। उसकी एक नौजवान बेटी बहुत ही खूबसूरत थी। उतबा ने उस लड़की को अपने कब्जे में ले लिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यह खबर सुनकर परेशान हो गए। पहले बयान हो चुका है कि मदैन और जलूला से माले गनीमत आया था तो हज़रत उमर रो पड़े थे। उन्होंने कहा था कि मैं डरता हूँ कि इतनी ज़्यादा दौलत देकर अल्लाह ताला ने हमें बहुत बड़े इम्तिहान में डाल दिया है। कहीं ऐसा ना हो कि हम दौलत के तलिस्सुम में गिरफ्तार होकर सिरात मुस्तकीम से भटक जाएं। और अब उन्हें ऐसी ही रिपोर्ट मिली जिससे वो डरते थे। उन्होंने उसी वक्त एक तेज़ रफ्तार कासिद को यह पैगाम देकर भेजा कि उतबा को फ़ौरन मदीना भेजो। उतबा बिन गज़वान को जो ही हुक्म मिला वो मदीना को रवाना हो गया। कई दिनों की मुसाफत तय करके वो मदीना पहुंचा और सीधा अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में हाजिर हुआ। इब्ने गज़वान, हज़रत उमर ने उतबा से पहली बात यह पूछी, अपना क़य मकाम किसे मुकर्रर कर आए हो?
لشکر کے لیے مجاشع بن مسعود کو قائم مقام سالار مقرر کیا ہے۔ عتبہ نے جواب دیا، اور نماز پڑھانے کے لیے مغیرہ بن شعبہ کو مقرر کیا ہے۔ خدا کی قسم ابن غزوان، حضرت عمر نے سخت غصیلی آواز میں کہا، میں نے جو سنا وہ سچ سنا کہ فارسیوں کی چھوڑی ہوئی نعمتوں نے تمہارا دماغ تمہارے قبضے سے نکال دیا ہے۔ کیا مجاشع بدو نہیں ہے؟ کیا کسی بدو میں اتنی عقل ہے کہ وہ مجاہدین کے لشکر کا امیر اور مفتوحہ شہروں کے شہریوں کا حاکم بن سکے؟ مغیرہ نے مرغاب میں فارسیوں کو شکست دی تھی، لیکن امیر المومنین عتبہ نے کہا، مجاشع کو میں فاتح فرات سمجھتا ہوں، اس کے قبیلے نے فرات کے کنارے فارسیوں کو شکست دی ہے، کیا تم نہیں سمجھ سکے؟ حضرت عمر نے کہا، کوئی بدوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی پر امیر مقرر نہیں ہو سکتا، اور کسی بدوی میں اتنی دانش مندی اور اتنا تدبر ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ ابلا جیسے بڑے شہر کا امیر مقرر کر دیا جائے۔ مغیرہ نے مرغاب کے مقابلے میں فارسیوں کو جو شکست دی تھی وہ کوئی معمولی سی لڑائی نہیں تھی، بڑا ہی خون ریز معرکہ تھا۔ فارسیوں نے تو جیسے قسم کھا لی تھی کہ وہ یہ جنگ جیت کر ہی رہیں گے۔ مغیرہ اور ان کے مجاہدین کو بڑی سخت مشکل کا سامنا تھا، قریب تھا کہ مجاہدین کے پاؤں اکھڑ جاتے۔ معرکہ ایسا گھمسان کا تھا کہ مجاہدین کی ترتیب بکھر گئی تھی۔ اچانک اللہ تعالیٰ کی مدد آ گئی۔ یہ مدد اس طرح آئی کہ پہلو کی طرف سے ایک لشکر گھوڑے سر پر دوڑاتا آ رہا تھا، ان میں پیادے بھی تھے، اور اس لشکر نے پرچم زیادہ تعداد میں اٹھا رکھے تھے، ان میں زیادہ تر پرچم سبز رنگ کے تھے۔ اس لشکر کو دیکھ کر فارسی اس خطرے کے پیش نظر معرکے سے نکلنے لگے کہ مسلمانوں کی کمک آ رہی ہے۔ فارسیوں نے سنبھلنے کی کوشش کی تو مجاہدین نے زندگی کا آخری معرکہ لڑنے کے انداز سے ان پر غالب آنا شروع کر دیا۔ کمک جو آئی تھی اس نے مجاہدین کا کام آسان کر دیا۔ فارسی بری طرح پسپا ہونے لگے اور آخر مرغاب کے میدان میں بے انداز لاشیں اور زخمی چھوڑ کر بھاگ گئے۔ یہ کمک کوئی باقاعدہ مجاہدین کا لشکر نہ تھا، بلکہ یہ مجاہدین کی بیویاں، جوان بیٹیاں، بہنیں وغیرہ تھیں جو اس زمانے کے دستور کے مطابق لشکر کے ساتھ جایا کرتی تھیں۔ اسلام کی بیٹیوں نے دیکھا کہ ان کے مردوں کے قدم اکھڑ رہے ہیں اور فارسی غالب آتے جا رہے ہیں، تو ان خواتین نے اپنے آنچلوں کے پرچم بنا لیے۔ ان کے پاس ہتھیار موجود تھے، فارسیوں کے گھوڑے بھی موجود تھے۔ سالار کا حکم لیے بغیر ان خواتین نے پہلو سے حملہ کر دیا۔ مغیرہ کی یہ فتح کوئی معمولی فتح نہ تھی، کچھ اس فتح کی وجہ سے اور زیادہ تر اس لیے کہ مغیرہ صحابی تھے۔ حضرت عمر نے انہیں ہی امیر لشکر مقرر کر دیا۔ عتبہ بن غزوان کو مدینہ میں کئی دن گزر گئے۔ حضرت عمر نے اس سے کہا کہ وہ اپنے محاذ پر واپس چلا جائے۔ عتبہ نے کچھ عذر اور کچھ بہانے پیش کر کے محاذ پر واپس جانے سے معذوری کا اظہار کر دیا۔ حضرت عمر سمجھ گئے کہ یہ واپس کیوں نہیں جانا چاہتا، امیر لشکر مغیرہ ہی رہے گا۔ حضرت عمر نے اپنے مخصوص انداز میں عتبہ کو حکم دیا، تم آج ہی محاذ کو روانہ ہو جاؤ، مجھے یقین ہے کہ تم امیر المومنین کی حکم عدولی نہیں کرو گے۔ عتبہ نے حکم عدولی کی جرأت نہ کی اور اسی روز روانہ ہو گیا، لیکن عراق کے محاذ تک نہ پہنچ سکا، کیونکہ بطن نخلا کے مقام پر کسی ایسی بیماری میں مبتلا ہو گیا کہ جان بر نہ ہو سکا۔ ناظرین، یہاں ہم کچھ اہم اور دلچسپ باتیں سنانا ضروری سمجھتے ہیں۔ مجاہدین کو عراق میں مہینے نہیں بلکہ کچھ سال گزر گئے تھے۔ ایک روز جلولہ، حلوان، تکریت اور موصل سے 3-4 مجاہدین مدینہ آئے اور حضرت عمر سے ملے۔ خدا کی قسم، حضرت عمر نے انہیں دیکھ کر کہا، تمہاری صورتیں بدلی بدلی سی لگتی ہیں۔ قادسیہ اور مدین سے کچھ لوگ آئے تھے، میں نے ان کے چہروں میں بھی یہی تبدیلی دیکھی ہے، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ یہ وہاں کی آب و ہوا کا اثر ہے امیر المومنین۔ حضرت عمر کو جواب ملا، ہاں مجھے کچھ یاد آیا۔ حضرت عمر نے کہا، حذیفہ بن یمان نے مجھے ایک بار مدین سے لکھا تھا کہ یہاں عربوں کے پیٹ پیچھے گئے ہیں اور جسم سوکھتے جا رہے ہیں اور چہروں کی رنگتیں بھی پھیکی پڑ گئی ہیں۔ میں نے ایک بار سعد بن ابی وقاص سے پوچھا تھا، میرا خیال ہے کہ حذیفہ بن یمان نے سعد کے کہنے پر ہی مجھے خط لکھا تھا، میں اس کا کچھ انتظام کرتا ہوں۔ عراق دریاؤں، ندیوں اور ہرے بھرے جنگلات اور سبز پوش پہاڑیوں کا خوبصورت خطہ تھا۔ ظاہر ہے کہ اس خطے میں نمی زیادہ تھی جو عربوں کو راس نہیں آ سکتی تھی، کیونکہ عرب کے لوگ صحرا کی خشک فضاؤں میں رہنے والے تھے۔ حضرت عمر نے مجاہدین کی صحت کے متعلق خاصی تشویش کا اظہار کیا اور سعد بن ابی وقاص کو ایک طویل خط لکھا۔ اس کے الفاظ کچھ یہ تھے، عربوں کو وہی آب و ہوا راس آئے گی جو ان کے اونٹوں کو راس آتی ہے۔ کوئی ایسا خطہ تلاش کرو جس میں خشکی اور تری ایک جیسی ہو۔ یہ بھی خیال رکھو کہ میرے اور اس خطے کے درمیان کوئی دریا اور کوئی پول حائل نہ ہو۔ حضرت عمر نے اس پیغام میں پوری وضاحت کی تھی کہ ایسی جگہ تلاش کرو جو صحرا کی طرح خشک ہو، لیکن اس میں صاف ستھرے پانی کی نہریں اور چشمے بھی ہوں۔ حضرت عمر کا دوسرا مقصد یہ تھا کہ جو خطہ تلاش کیا جائے اس کے راستے میں سمندر یا دریا حائل نہ ہو، تاکہ کوئی مدد یا کمک بھیجنے کی ضرورت پڑے تو کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ سعد بن ابی وقاص نے موصل سے عبداللہ بن موتم اور جلولہ سے کیکا بن عمر کو بلا کر حضرت عمر کا پیغام سنایا
اور انہیں کہا کہ وہ کوئی مقام تلاش کریں۔ ان دونوں سالاروں نے اسی وقت فیصلہ دے دیا کہ کوفہ ایک ایسا مقام ہے جو فرات کے قریب ہونے کی وجہ سے سرسبز اور شاداب بھی ہے، اور صحرا بھی اتنا قریب ہے جو اس علاقے کی نمی کو زیادہ بڑھنے نہیں دے گا کہ عربوں کی صحت پر برا اثر پڑے گا۔ دوسرے سالاروں نے بھی اس تجویز کی تائید کر دی اور سعد بن ابی وقاص اسی وقت کوفہ کو روانہ ہو گئے۔ وہاں انہوں نے ایک بلند جگہ منتخب کی اور حکم دیا کہ یہاں مسجد کی تعمیر شروع کر دی جائے۔ عربوں کا اپنا ہی ایک انداز ہوا کرتا تھا۔ ایک تیر انداز کو مسجد کی جگہ کھڑا کر کے کہا گیا کہ وہ چاروں طرف ایک ایک تیر پھینکے۔ تیر انداز نے کمان میں تیر ڈال کر چاروں طرف ایک ایک تیر چھوڑا۔ سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ جہاں جہاں تک تیر پہنچے ہیں اس تمام جگہ کا بازار اور آبادی بنا دی جائے۔ مسجد تعمیر ہوئی۔ اس کی چھت کے نیچے جو ستون رکھے گئے وہ کسریٰ کے محل سے لائے گئے تھے، اور مسجد کی تعمیر ایک فارسی معمار نے کی تھی۔ یہ معمار اس خاندان سے تعلق رکھتا تھا جس خاندان نے کسریٰ کے محل تعمیر کیے تھے۔ اس معمار نے مسجد کے قریب ایک بڑا ہی خوبصورت مکان تعمیر کیا جس میں بیت المال کی تعمیر بھی شامل تھی۔ اس عمارت کا نام قصر سعد رکھا گیا۔ مجاہدین کے لشکر کو اجازت دی گئی کہ وہ اس علاقے میں اپنے اپنے مکان تعمیر کر لیں، لیکن اس سے پہلے سعد بن ابی وقاص نے حضرت عمر کو لکھا کہ انہوں نے ہیرا اور فرات کے درمیان کوفہ کو منتخب کر لیا ہے جہاں خشکی اور نمی برابر ہیں، اور مجاہدین سے کہا گیا ہے کہ وہ یہاں آ کر آباد ہو جائیں۔ اس پیغام میں سعد بن ابی وقاص نے یہ بھی لکھا کہ مجاہدین نے آ کر اپنے اپنے خیمے نصب کر لیے ہیں۔ حضرت عمر نے اس پیغام کا جواب یہ دیا کہ لشکر کا مرکز اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ لشکر کی حفاظت کر سکے۔ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ خیموں کی بجائے بانسوں کے مکان بنائے جائیں۔ حضرت عمر کا مقصد دراصل یہ تھا کہ عرب کے لوگ بلند و بالا اور خوبصورت مکانوں میں رہنے لگے تو ان کے دماغ اسی طرح خراب ہو جائیں گے جس طرح دولت خراب کیا کرتی ہے۔ وقت گزرتا چلا گیا، اس علاقے میں بانس کی کمی نہیں تھی۔ مجاہدین نے اس علاقے کے کاریگروں کی خدمات حاصل کر کے بانسوں کے مکان بنا لیے۔ یہ سب مکان ایک دوسرے سے ملے ہوئے تھے۔ کسی بھی تاریخ میں یہ واضح نہیں کہ وجہ کیا ہوئی، یا عربی لوگ اس قسم کے مکانوں میں رہنے کے عادی نہیں تھے اور کسی سے کوئی بے احتیاطی ہو گئی۔ ہوا یہ کہ اچانک ایک مکان میں آگ بھڑک اٹھی اور دیکھتے ہی دیکھتے بانسوں کی یہ بستی جل کر راکھ ہو گئی۔ سعد بن ابی وقاص نے حضرت عمر کو پیغام بھیجا اور یہ اجازت مانگی کہ لوگ اینٹوں اور پتھروں کے مکان بنا لیں۔ ہاں، اینٹوں اور پتھروں کے مکان بنانے کی اجازت دے دو۔ حضرت عمر نے پیغام کا جواب دیا، لیکن سختی سے حکم جاری کر دو کہ کوئی شخص 3 کمروں سے زیادہ کا مکان نہ بنے اور دیواریں اونچی نہ ہوں۔ تم سنت کے پیچھے چلو، دولت تمہارے پیچھے چلے گی۔ مجاہدین نے اینٹوں اور پتھروں کے مکان تعمیر کروانے شروع کر دیے۔ تاریخوں میں لکھا ہے کہ چند ہی برسوں میں یہ بستی اتنی خوبصورت بلکہ عظیم الشان ہو گئی کہ ہیرا جو عظمت و شان و شوکت میں یکتا تھا اس مقابلے میں بجھ کر رہ گیا۔ پھر کوفہ کو ہی اسلامی سلطنت کا دارالخلافہ بنا دیا گیا۔ سعد بن ابی وقاص مدین سے کوفہ منتقل ہو گئے اور نئے مکان میں رہنے لگے۔ انہوں نے خود ہی اس جگہ کے ارد گرد بازار بنوائے تھے جہاں تاجروں کی آمد و رفت شروع ہو گئی۔ شور و غل اتنا ہوتا تھا کہ سعد پریشان ہو گئے۔ انہوں نے معمار کو بلا کر کہا کہ مجھے اس شور و غل اور ہنگامے سے نجات دلواؤ، میں اس شور و غل کو بند نہیں کر سکتا۔ اس شور و غل کے لیے میرے گھر کے دروازے بند کر دو۔ معمار نے اس مکان میں کچھ ایسے اضافے کیے کہ یہ چھوٹا سا ایک محل بن گیا۔ اس کے آگے معمار نے ایک مضبوط اور نہایت خوبصورت دروازہ لگا دیا جو بند ہوتا تھا تو ذرا سا بھی شور و غل اس کے اندر نہیں آتا تھا۔ ایک بار وہاں سے کوئی شخص مدینہ آیا اور امیر المومنین سے ملا۔ کوفہ سے متعلق بات چلی تو اس شخص نے حضرت عمر کو بتایا کہ امیر لشکر سعد نے محل جیسا مکان تعمیر کروایا ہے اور اب اس کے سامنے ایک محل جیسا دروازہ لگوایا ہے۔ حضرت عمر نے یہ بات سنی تو ایک صحابی محمد بن مسلمہ کو بلایا۔ ابن مسلمہ، حضرت عمر نے انہیں کہا، ابھی کوفہ روانہ ہو جاؤ، سعد کے مکان کے دروازے کو بغیر پوچھے آگ لگا دینا اور پھر یہ خط انہیں دے دینا اور وہیں سے واپس آ جانا۔ محمد بن مسلمہ اسی وقت روانہ ہو گئے۔ لمبی مسافت کے بعد کوفہ پہنچے۔ سعد بن ابی وقاص کو اطلاع ملی تو انہوں نے انہیں بلا لیا۔ وہ سعد کے گھر گئے لیکن اس نے اندر جانے سے انکار کر دیا۔ سعد باہر آئے اور انہیں کہا کہ وہ اندر چل کے پہلے کھانا کھا لیں۔ محمد بن مسلمہ نے انکار کر دیا اور دروازے پر تیل پھینک کر آگ لگا دی۔ سعد بن ابی وقاص اس خیال سے چپ رہے کہ یہ کوئی حکم ہے جس کی تعمیل ہو رہی ہے۔ ابن مسلمہ نے حضرت عمر کا خط حضرت سعد کو دیا۔ انہوں نے خط پڑھا۔ حضرت عمر نے لکھا تھا، مجھے اطلاع ملی ہے کہ تم نے اپنے لیے محل تعمیر کرایا ہے اور اسے ایک خوبصورت قلعے کی شکل دے دی ہے اور تم نے اس کا نام قصر سعد رکھا ہے۔ میں سمجھ سکتا ہوں کہ تمہارے دروازے پر ان لوگوں کے لیے رکاوٹ پیدا ہو گئی ہے جو تم تک پہنچنا چاہتے ہیں۔ یہ تمہارا محل نہیں، یہ تمہاری اور امت کی ہلاکت کا محل ہے۔ اس میں تم نے بیت المال تعمیر کروا کے
इसे अपने महल का एक हिस्सा बना डाला है। बैतुल माल पर बाकायदा पहरा खड़ा किया जाता है। इस पहरे की वजह से तुम्हारे महल में भी कोई दखल नहीं हो सकता। बैतुल माल को फौरन वहां से हटा दो ताकि जो कोई तुम तक पहुंचना चाहे उसको पहरे की वजह से रोक टोक ना हो। अपने और लोगों के दरमियान कोई रुकावट ना रखो। दरवाज़ा जल रहा था। साद बिन अबी वकास ने हज़रत उमर का हुक्मनामा पढ़कर मोहम्मद बिन मुसलमा को बताया कि उन्होंने यह दरवाज़ा क्यों लगवाया था। उन्होंने लिखा कि मैं इस मुल्क का अमीर हूँ और अमीर लश्कर भी हूँ। मुझे इत्मीनान और सुकून चाहिए कि मैं सही फैसले कर सकूँ और लोगों की भलाई के लिए सोच सकूँ। मोहम्मद बिन मुसलमा मदीना वापस आए और हज़रत उमर को बताया कि वह हुक्म की तामील कर आए हैं। इसके साथ ही उन्होंने हज़रत उमर को बताया कि साद बिन अबी वकास ने क्या उज़्र पेश किया है और इस किस्म का दरवाज़ा लगवाने की क्या वजह थी। हज़रत उमर की अजमत मुलाहिज़ा हो कि उन्होंने ये नहीं कहा कि उन्होंने जो हुक्म दिया था वो बिल्कुल सही था। उन्होंने मोहम्मद बिन मुसलमा से कहा कि उन्हें यह उज़्र कबूल कर लेना चाहिए था, अंधाधुंध हाकिम के हुक्म की तामील नहीं करनी चाहिए थी। हज़रत उमर ने कहा, अगर तुमने अपनी आंखों से कोई और सूरत हाल देखी थी और इसकी सही वजह तुम्हें मालूम हो गई थी तो तुम में इतनी सूझ और जुर्रत होनी चाहिए थी कि मेरे हुक्म की तामील ना करते। हज़रत उमर ने उसी वक्त साद बिन अबी वकास को पैगाम भेजा कि उन्होंने जो उज़्र और वजह बताई है वो कबूल की जाती है और वो अपना मकान पहले की तरह रहने दें। नाजरीन, यह था मुसलमानों का किरदार जिसमें उन्हें इराक और शाम से रोमियों और फारसियों का सफाया करने की ताकत दी और उन्होंने वहाँ ऐसी हुकूमत कायम की कि वहाँ के लोग जोक दर जोक इस्लाम कबूल करते चले गए। नाजरीन, आपने मुजाहिदीन इस्लाम के सनसनी खेज वाक़यात सुने हैं और खलीफा दोम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दूर अंदेशी, तदब्बुर और अदल इंसाफ के वाक़यात भी सुने हैं। इंशाअल्लाह हमारी अगली और इस सीरीज़ की आखिरी किस्त इस अजीम खलीफा की वफ़ात के बारे में होगी। सब जानते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अबू लौलो फ़िरोज़ ने शहीद किया था, मगर आपको शहीद कराने वालों की क्या साजिश थी और इसमें किस फारसी जर्नैल का हाथ था, ये जानने के लिए सब नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारी अगली वीडियो को लाजमी देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।